अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 36 स्टार्ट करते हैं। अरहान, क्या तुम मुझे डिवोर्स दे रहे हो? अम्मल ने बेयकीनी से डुडवाती हुई आंखों के साथ उसे देखते हुए पूछा था। कर दूंगा तुम्हारा ये शौक भी पूरा। पूरे 2 दिन बाद पेपर्स तुम तक पहुंचेंगे। अभी टाइम है पेपर भरने का, बोल दिया है। उसने अलमारी में से कपड़े निकालते हुए कहा था। आई एम सॉरी अरहान, प्लीज मुझे माफ। अमल शट अप, एक ही बात को बार बार करने की जरूरत नहीं है, हटो सामने से। उसने उसकी बात काटते हुए कहा था। वो सामने से हटी थी और हथेली की पूंछ से अपने आंसू साफ किए थे। यस कम इन। दरवाजे पर होने वाली दस्तक पर अरहान ने कहा था। अरहान भाई, आपकी कॉफी। और अमल भाभी, आपके लिए बेगम साहिबा ने दूध भिजवाया। मुलाजमा ने मेज पर ट्रे रखते हुए कहा था। कैसी जा रही है तुम्हारी स्टडी फातिमा? अरहान ने उसे पूछा था। अरहान भाई, आप हाजरा अम्मा से बोल देना कि मुझे पढ़ने भी दिया करे। हर टाइम कहती हैं काम करो काम करो। उसने अरहान की तरफ देखते हुए रिक्वेस्ट किए थे। ओके, मैं कह दूंगा, बट तुमने अपनी स्टडी पर फोकस करना है। अरहान ने उसके सर पर प्यार देते हुए कहा था। भाभी, ये आपकी गर्दन पर क्या हुआ? फातिमा ने देखते ही कहा था। कुछ नहीं, वो मुझसे अपने ही नेल लाग गए थे। तुम बड़ी मामा से शुक्रिया बोलना, ओके? अमन ने फौरन दुपट्टे से गर्दन पर बनने हुए लव बाइट के निशान को छुपाते हुए कहा था। और इसी लम्हे अरहान की नजर गैर इरादी तौर पर अमल की गर्दन की तरफ उठी थी। कैसे वो उसे खुद से दूर कर सकता था? कैसे उसकी कुर्बत के बगैर वो रह सकता था? उसे अपनी मोहब्बतों में पूर पूर भिगोने के बाद कैसे उसको दूर भेज सकता था वो? जी ठीक है, मैं कह दूंगी, फातिमा कहते हुए जा चुके थे। अरहान, आप मेरे बगैर रह लेंगे? उसने एक बार फिर से उसके सामने आकर कहा था। रह लूंगा इस खुशी के साथ कि एटलीस्ट आप मेरी जिंदगी में कोई धोखेबाज तो नहीं होगा। उसने मोबाइल चार्जर पर लगाते हुए कहा था। अरहान, जैसे आप मोहब्बत करते हैं ना अपने भाई से, वैसे मैं ज़रा से मोहब्बत करती हूँ। मैं उसके वादे को कैसे तोड़ सकती थी? उसे रोते हुए कहा था। अगर कोई आपके आगे एरिया ढकर कर मर रहा हो और आपको मालूम हो कि उसको ज़िंदगी की तरफ लाने के लिए आपको वादा तोड़ना होगा, तो मेरे नज़दीक ज़िंदगी से ज़्यादा ज़रूरी वादा ना होता। अगर तुम्हारी जगह मैं होता ना अमल, तो जिस दिन मैं भाई को उस कब्रिस्तान से लाया था ना, उसी दिन उसका ज़ारा का बताकर उनकी सांसों को इतनी मुश्किलें जीने से बचा देता। उसे नम आवाज़ में कहा था। अरहान, मगर मेरी बात, नो मोर आर्ग्यू अमल, मैं फैसला कर चुका हूँ। उसे दो टोक लहजे में कहा था। मैं आपके बगैर नहीं रह पाऊंगी अरहान। आई नीड यू इन माई लाइफ एंड आई लव यू। डोंट हैव टू डू दिस विद मी। उसने रोते हुए कहा था। ये सब मुझे धोखा देने से पहले सोचना चाहिए था। सुबह डैडी रहना फ्लैट है तुम्हारे। वो लैपटॉप लेकर स्टडी रूम की तरफ चला गया था और वो बेड के किनारे बैठी बेआवाज आंसू से रो रही थी। ये तकलीफ ही उसके लिए दिल जला देने से भरी थी कि उसे उसके बगैर रहना था, जिसको अब वो अपना सब कुछ मान चुके थे। सर, इस हफ्ते को इलेक्शन की पोलिंग का अमल शुरू हो जाएगा। मैं आज ही वो तस्वीरें और वीडियोस किसी बड़े टीवी चैनल को दे आता हूँ। वैसे भी ये लोग तो बहाना ढूंढते हैं इन मिर्च मसालों का। सुना है अजान भी बाहर के किसी मुल्क गया है और हयात मुल्क की। यावर अहमद के सेक्रेटरी ने उससे कहा था। नहीं, बिल्कुल भी नहीं। वो तस्वीरें और वीडियोस पोलिंग से चंद घंटे पहले मंजर आम पर आएंगे। उसने दो टोक लहजे में कहा था। मगर सर, उससे क्या फायदा होगा? सेक्रेटरी ने कहा था। बेवकूफ इंसान, उसे ये होगा कि उनके सारे वोट हमारी तरफ जाएंगे। वैसे भी काफी अरसे से अजहान ने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की तो लोग उसकी पार्टी के खिलाफ हैं अभी से। फिर ये होगा कि जब हम वो वीडियोस देखकर ये खबर चलाएंगे कि अजान हयात मलक ने एक नहाती लड़की की इज्जत लूटिया, तो लोगों को उससे मजीद नफरत होगी। और पता है, ये खबर हम चलवाएंगे जुम्मे की रात और उसे अगली खबर पता है क्या होगी? हा हा हा। यावर अहमद ने हंसते हुए अगली बात अधूरी छोड़ दी। अगली खबर क्या सर? सेक्रेटरी ने तजस्सुस से पूछा था। तुम्हें पता है मैंने इस लड़की को जिंदा क्यों छोड़ा? उसने उल्टा उससे सवाल किया था। उसको मारने के लिए? हा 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 हा। वो बुलंद बाग के हक्का लगाते हंसा था। मगर सर, आपने अगर मारना ही था तो आप उसे तभी मार देते। आप क्यों ये सब करना ऐसे उसे छोड़कर फिर उसे मारना? ये लॉजिक मुझे कुछ समझ नहीं आई। सेक्रेटरी ने पूछा था। पागल इंसान, उस लड़की को अगर तब मार देता तो जितने मलकों के रिसोर्सेस है ना, वो किसी भी तरह कैसे भी करके इस बात की तह तक पहुंच ही जाते कि उस लड़की को किसने मारा। क्योंकि अजान उसको पसंद करता है और वो पता लगवा लेता और फिर वो इस बात को भी दबा देते। हमारे हाथ क्या था? कुछ भी नहीं, उसने सोचते हुए कहा था। मगर सर,
اب ہمیں کیا پتا کہ وہ لڑکی کہاں ہے, ہم کیسے پہنچیں گے اس تک, سیکرٹری نے کہا تھا. وہ لڑکی مانچسٹر میں اپنے بھائی کے ساتھ رہتی ہے. جمعرات کو ہمارے کچھ بندے جائیں گے وہاں, اس کی عزت ہاں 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 ہاں, پھر اسے مار دیں گے. وہاں پر ہم اذان کی ویڈیوز ایڈٹ کروائیں گے اور پھر اذان کے ڈی این سے میچ اے ڈی این بنوائیں گے, اور اس کی یہ والی ساری کاروائی ہم پولنگ کے دوران ہر ٹی وی چینل پر لگوائیں گے, اور ہم بغیر لڑے ہی جیت جائیں گے. یہ کرسی, یہ عہدہ, یہ وزارت, سب کچھ یاور احمد کا ہوگا, پر اس میں وہ نازک ہی حسن کی کلی بھٹنا سے مسلے جائے گی. بٹ ہیر ایوری تھنگ از فیئر ان لو اینڈ وار, ہاں ہاں ہاں, اسے کیا کا لگاتے ہوئے کہا تھا. سر, کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ پلان کامیاب ہو جائے گا؟ سیکرٹری نے کچھ سوچتے ہوئے کہا تھا. بالکل ہوگا, اور تم دیکھنا کہ کیسے ملکوں کے چہرے اترے ہوئے ہوں گے, کیسے وہ اپنی ناکامی پر تل تل تڑپیں گے, اور یاور احمد ان کی ہار کا جشن منائے گا. اب تو بے صبری سے انتظار ہے مجھے الیکشن والے دن کا, بس تم اپنی تیاری مکمل رکھنا. اس نے ہنستے ہوئے سیکرٹری سے کہا تھا. آپ فکر نہ کریں سر, سب کچھ آپ کے کہے کے مطابق ہوگا. سیکرٹری نے یقین دہانی کروائے تھے. گڈ, ویری گڈ, شاباش, یاور احمد نے خوشکن لہجے میں کہا تھا. پیٹر پین, سر یہ کیا ہوتا ہے؟ علیہ نے اس سے میڈیسن لیتے ہوئے پوچھا تھا. تمہاری کیوٹ گرل نے پیٹر پین سر پر کیا ہوا ہے؟ علیہ نے اس سے میڈیسن لیتے ہوئے پوچھا تھا. تمہاری کیوٹ گرل نے پتھر اٹھا کر مارا ہے, وہ تو شکر ہے آنکھ میں نہیں لگا, ورنہ تو اندھا بیٹھا ہوتا میں تمہارے سامنے. اسے پانی کا گلاس اس کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا تھا. ہاں ہاں ہاں, سیریسلی, علیہ نے کیا لگاتے ہوئے کہا تھا. سیریسلی یار, اب تم بھی مجھ پر ہنسو گی, ناٹ فیئر. صبح نے برا سا منہ بناتے ہوئے کہا تھا. اچھا اچھا, نہیں ہنستی, لائٹ ڈریسنگ کر دو, میں دوبارہ آپ کی. علیہ نے آگے بڑھتے ہوئے کہا تھا. نہیں, ڈریسنگ کی ضرورت نہیں ہے, آتے ہوئے کروا کر آئیں گے. اس نے کہا تھا. چلے علیہ سونے. نشا کچن کے برتن سمیٹ کر آئی تھی اور اس کے سامنے کھڑے ہوتے ہوئے کہا تھا. آپ میرے ساتھ سوئیں گے؟ اس نے کھڑے ہوتے ہوئے پوچھا تھا. ہاں چلو. نشا نے اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا تھا. اوکے علیہ, گڈ نائٹ. سبحان بھی کہتے ہوئے اپنے روم میں چلے گیا تھا. مگر کیوٹ گرل, اب تو آپ کے ہبی پیٹر پین ہے نا, آپ کا ان کا روم ایک ہونا چاہیے, تو آپ کو اپنے ہبی کے روم میں جانا چاہیے. اسے صاف لہجے میں کہا تھا. وہ مجھے زہرا کہہ کے گئی تھی نا کہ میں تمہارے ساتھ روم شیئر کروں, کیونکہ تمہیں رات میں کچھ بھی چاہیے ہوتا ہے نا, اس لیے. اس نے اس کی طرف دیکھے بغیر گڑگڑاتے ہوئے کہا تھا. گڑبڑاتے ہوئے کہا تھا. بٹ کیوٹ گرل, میں آج رات آپ کو اپنے روم میں نہیں آنے دے سکتی. کل زارا دریت کی برتھ ڈے ہے اور مجھے سرپرائز ریڈی کرنا ہے. اس نے جواز پیش کیا تھا. تو ٹھیک ہے نا, ہم دونوں مل کر ریڈی کریں گے, آ جاؤ. اسے مدد کی پیشکش کرتے ہوئے کہا تھا. بالکل بھی نہیں, ایسے تو آپ کو آئیڈیاز مل جائیں گے, اور وہ آئیڈیاز کاپی کر کے آپ ہی اپنا سرپرائز ریڈی کر لیں گے. اس لیے آج کی رات علیہ دریت کے روم میں نو اینٹری. اس نے اس کے گال کو چومتے ہوئے کہا تھا, اور پھر اپنے روم کی طرف بھاگے تھے. کیا کروں, علیہ بھی گئی, اب کہاں جاؤں, اپنے اپارٹمنٹ میں بھی نہیں جا سکتی. زارا اور بھائی کو ڈسٹرب نہیں کر سکتی, اتنی دیر بعد تو ملے ہیں وہ دونوں. اسے صوفے پر بیٹھتے ہوئے کہا تھا. ایسا کرتی ہوں ادھر ہی سو جاتی ہوں صوفے پر, ویسے بھی کوئی آنے والا تو ہے نہیں, سب سونے چلے گئے ہیں. اسے اپنا کوٹ اتار کر صوفے پر رکھتے ہوئے کہا تھا. پھر کشن رکھ کر سر کے نیچے وہیں پر کروٹ لے کے لیٹ گئے تھے. اوف, آج تو اس جینس میں سونا ہوگا. نائٹ ڈریس بھی اپارٹمنٹ میں ہے. سبحان جعفر, تم نے اچھا نہیں کیا, میرے ساتھ میری زندگی کو جہنم بنا دیا تم نے. صرف اور صرف اذان بھائی اور علیہ کی خوشی کے لیے میں اس گھر میں موجود ہوں, ورنہ تم جیسے دھوکے باز پلانر کو میں وہاں مار کر پھینک رہی جہاں سے تمہاری لاش بھی نہ ملتی. آئی ہیٹ یو. اسے دوسرے کشن کو گلے سے لگاتے ہوئے حق کرتے ہوئے کہا تھا. کاش سبحان, جو آج ہوا وہ کبھی نہ ہوتا. کاش ہم نارملی ایک دوسرے کی لائف میں آتے. کاش میرے خواب کبھی نہ ٹوٹتے. میں اسی آئس ہاؤس کی کوئین ہوتی اور تم میرے کنگ. اس ٹھنڈے برفیلے ہاؤس میں تمہاری پناہوں میں رہتی, کبھی ہنستے کبھی روتے. زندگی کے دن اس ٹھنڈے آئس ہاؤس میں کتنے اچھے گزرتے. مگر اب تم نے مجھے یہ جو جلتا ہوا گھر دیا ہے نا, یہ ٹوٹا ہوا گھر دیا ہے, وہ علاوہ میرے سینے میں دکھایا ہے نا, جس کی جلن سے میں پور جل رہی ہوں, اس علاوے کی جلن میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی. محبت کے جان سے ملا کر جو دھوکہ تمہیں میرے مقدر میں لکھا ہے نا, اس دھوکے نے میرے سکون کا برباد کر دیا. میں تمہارے دھوکے سمیت تم سے اپنی ہر اذیت کا بدلہ لوں گی. ایک بار بائی کا اور زارا کا رشتہ مضبوط ہو جائے, پھر میں بھی اس رشتے کو ختم کر دوں گی اور تمہاری محبت کو اس دل سے. اسے اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے پکا ارادہ کیا تھا. پھر آنکھیں بند کر کے سونے کی کوشش کرنے لگی تھی. میں نہیں جانتا
میں اپنے اور تمہارے درمیان کی خلش کو کیسے دور کروں گا؟ میں چاہ کبھی سکون سے نہیں رہ پا رہا ہوں نشو۔ تمہیں دی جانے والی اذیت مجھے کروٹ تکلیف دے رہی ہے۔ اس نے کروٹیں لیتے ہوئے نیند آنے پر بے بسی سے سوچا تھا، میں ایک کوشش تو کر سکتا ہوں نا اسے منانے کی۔ اس کے آگے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگوں گا، تب تو وہ مجھے معاف کر دے گی، اور پھر مجھے یہ سب آج اور ابھی کرنا ہے۔ اگر آج نہ کر پایا تو پھر کبھی نہیں کر پاؤں گا۔ یہ رنجشیں یوں ہی بڑھتی جائیں گے، وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ زخم جو میں نے تمہیں دیا نا وہ اور گہرا ہوتا جائے گا۔ اس نے اٹھتے ہوئے کہا تھا، اور پھر اپنے کمرے سے باہر نکلا تھا۔ ایسا کرتا ہوں، پہلے 2 کپ کافی بناتا ہوں، اور پھر اسے کہوں گا کہ ایک بار بیٹھ کر اسے تسلی سے بات کر لوں۔ اسے کہوں گا کہ پلیز ایک بار میری بات سن لے، منت کروں گا۔ دل میں اگلا لائل امر تیار کر کے وہ کچن میں جانے کی طرف بڑھا تھا۔ جب ڈرائنگ روم کے صوفے پر اسے لیٹا ہوا دیکھا تو قدم خود بخود اس کی طرف بڑھے۔ وہ جو کچن کو ہاکے ہوئے ٹائٹ ہائی نیک پہنے ہوئے کوٹ اتارے بے فکر چہرے پر بالوں کی اب کچھ آوارہ لٹے سجائے سوئے ہوئے تھے، آگے بڑھ کر گھٹنوں کے بل بیٹھ کر صبح نے ہاتھوں کے پورے سے اس کے بعد اس کے چہرے سے پیچھے کیے تھے۔ معصوم، اس کے چہرے پر معصومیت دیتے ہوئے اس کے منہ سے بےتاشا نکلا تھا۔ چہرے سے نظر ہوتے ہوئے گردن پر رکی، دل نے بےتاشا ضد کی، لبوں سے گردن کو محسوس کرنے کی تو نظروں کا رخ بدلا، اور اگلے ہی لمحے نظر پیر پر جا کر رکی، جہاں سے ہائی نیک تھوڑا اوپر ہوئی تھی اور دودھیا پیر چاندی کی طرح چمک رہا تھا۔ عمر لڑتے ہوئے جذبات کو قابو کرتے ہوئے ہاتھ بڑھا کر ہائی نیک کو نیچے کیا تھا، پھر اس کے ٹھٹرتے وجود کو دیکھا جو ہیٹر آن کیے بغیر، کوئی بھی بلینکٹ لیے بغیر خود کو اذیت دیتے سو رہے تھے۔ ہاتھ غیر ارادی طور پر پاؤں کو لگا تھا، ٹھنڈے برف میں لگے پاؤں کا احساس ہوتے ایک پل کو شدید غصہ آیا۔ پل بھر میں اس کی کمر کے نیچے ہاتھ ڈالا تھا، باہوں میں بڑھا تھا اور اپنے روم کی طرف بڑھا تھا۔ وہ جو گہری نیند میں سوئی ہوئی تھی، احساس میں نہیں ہوا تھا اس ٹائم کہ اس کی باہوں میں اس نے روم میں جا کر اسے بیڈ پر لٹایا۔ نرم گرم آگوش محسوس ہوتے نشا نے اس کے بیڈ پر لیٹتے ہی اس کے کمر کے گرد بازو حائل کرتے اس میں گھسنا چاہا تھا ٹھنڈ سے بچنے کے لیے، اور اسی لمحے سبحان کے لب اس کی گردن سے ٹچ ہوئے تھے۔ تھوڑا سا ہاتھ بڑھا کر اس کے کمفرٹر کھینچ کر اپنے اور اس کے اوپر کیا تھا، اور پھر تھوڑا پیچھے ہٹنا چاہا تھا کہ ایک بار پھر سے نشا نے اس کے گرد اپنا مضبوط حصار بنایا تھا، اور اس بار پھر سے اس کے لب اس کی گردن کے ساتھ ٹچ ہوئے تھے، مگر اس بار سبحان نے پیچھے ہونے کے بجائے اپنا منہ اس کی گردن میں چھپایا۔ جا بجا گردن پر لمس چھوڑنے لگے تھے اس کے لب، مونچھوں اور بیرڈ کی چبھن سے وہ تھوڑا کسمسائی تھی۔ نیند میں پھر سے چبھن شدید ہوئی تھی، یہ جھٹکے سے آنکھیں کھولی تھی، خود پر بوجھ محسوس کرتے اس کے 14 طبق روشن ہوئے تھے۔ تم ہوتے کون ہو مجھے یہاں پر لانے والے؟ ہاتھوں کے اس کے سینے پر آ کر پیچھے ہٹاتے اس نے چیختے ہوئے کہا تھا، آپ کا شوہر مسز۔ اسے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا تھا، دور ہو مجھ سے۔ نشا نے غصے سے گھراتے ہوئے اس کو دور دھکیلنے کی کوشش کرتے ہوئے کہا تھا، کتنا دور؟ اتنا دور بہت ہے۔ اسے اس کی شہرہ کو چومتے ہوئے کہا تھا، اور وہ اس کے لمس پر پوری طرح سے لرز رہی تھی۔ سبحان کے لبوں پر جان لیوا مسکراہٹ مچ رہی تھی۔ سبحان دور ہو، اس نے لذرتے الفاظ ادا کیے تھے، کتنا دور؟ اتنا دور؟ اسے اس کے لبوں پر اپنے لب رگڑتے ہوئے کہا تھا، اور نشا نے اپنا سانس روکا تھا۔ سبحان پلیز، اس نے نم آنکھوں کو شدت سے بند کرتے ہوئے کہا تھا کہ اتنا دور نشو، اتنا دور؟ اس کی ناک کے ساتھ ناک جوڑتے ہوئے کہا تھا۔ وہ پھر سے لرز رہی تھی۔ نہیں ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا دور، مانا کہ غلطی ہوئی، بہت بڑی غلطی ہوئی، تمہارے اور اپنے معاملے میں بہت کچھ برا کر گیا، مگر میں کیا کروں نشو؟ زارا، علیہ اور عمل کے معاملے میں کبھی بھی اپنی ذات کے بارے میں نہیں سوچا، ان کو لے کر اتنا پوزیسو ہوں کہ اپنے حق میں بھی برا کر جاتا، مگر یار تم سے محبت دھوکہ نہیں دی، پلیز خود کو اذیت مت دو۔ اسے اس کو ٹائٹلی حق کرتے ہوئے کہا تھا، اور وہ پوری طرح اس کی باہوں میں مچلی تھی۔ اس کی قربت اس کو کمزور کر دی، مگر وہ خود کو کمزور نہیں کرنا چاہتی تھی۔ تمہیں نہیں پتا نشو، اس ڈائیورس کا فیصلہ سناتے ہوئے میں کس اذیت سے نہیں گزرا۔ اس نے اس کے کان کے پاس سرگوشی کی تھی، کان میں ہوتی ہوئی سناتی سرگوشیوں پر وہ پھر سے بری طرح سے کانپے تھے۔ جھٹکے سے روح موڑ کر اسے پرے ہٹانا چاہا تھا کہ اسی لمحے چہرہ موڑتے ہوئے اس کے لب غیر ارادی طور پر سبحان کے لبوں سے ملے تھے، اور سبحان نے موقع ضائع کیے بغیر ان نرم خداس لبوں کو اپنی دسترس میں لیا تھا، اور نشا نے پل بھر میں سانس روکا تھا۔ اس کے روکے ہوئے سانس کو محسوس کر کے سبحان نے اس نازک نرم لبوں پر شدت دکھائی تو اس نے جھٹکے میں گہرا سانس لیا تھا، اگلے ہی لمحے اس نے اپنی شدت میں مزید اضافہ کیا تھا۔ نشا کو اپنا سانس بند ہوتا ہوا محسوس ہو رہا تھا، سینے پر ہاتھوں کا دباؤ بڑھایا تھا، وہ ان نازک ہاتھوں کو بیڈ کے ساتھ لگاتے اس کے ہاتھوں میں اپنی انگلیاں پھنسا چکا تھا۔ اس کی شدت
हर गुजरते पल के साथ बढ़ती जा रही थी और नशरा की जान हलकान हो रही थी। वो उसकी गर्म सांसों को अपने वजूद के अंदर उतारता हुआ महसूस कर रही थी। हाथों की उंगलियों में से उसकी उंगलियां निकालनी चाहिए तो मजीद दबाव बढ़ा गया। वो बेबस हो रही थी और वो खुद को सैराब कर रहा था। फिर उसके हाथों की कोशिश बेजान पड़ने लगे थे। जिस्म में से जैसे सांस बंद होने की वजह से जान निकलने लगे थे। आंसू बह रहे थे। आंसू अपने बेड़े पर महसूस होते उसे तो वो होश की दुनिया में वापस लाया। उसके लबों को अपने लबों के कैसे आजाद किया। नाक के साथ नाक जोड़कर गहरी सांस ली। वो जो लंबे लंबे सांस ले रहे थे उसके सांसों को भी गैर इरादी तौर पर अपने वजूद में खींच चुके थे। फिर नफरत से उसे देखा था, रोते हुए उसकी दस्तरस से निकलना चाहा था। आई एम सॉरी ना जान सुभान, आई एम सॉरी ना जाने सुभान, माफ कर दो ना प्लीज। उसके कान की लो को दांतों ने दबाकर कहा था। फिर उसके आंसू को लबों से चुना था। उसके हर लम्स पर तड़प रहे थे। आई हेट यू, कभी माफ नहीं करूंगी आपको। आपने मेरी मोहब्बत का तमाशा बनाया। आप हमेशा मेरी मोहब्बत को तरसेंगे सुभान। उसे रोते हुए कहा था, ऐसा मत कहो जान, मर जाऊंगा इस बेरूही से। इंसान हो, गलती का पुतला हूं। क्या मेरी पहली और आखिरी गलती समझकर माफ नहीं कर सकती तुम मुझे? उसने ब्राइवी आवाज में कहा था। वो तकलीफ में थी तो उसे भी तकलीफ होती उसके लफ्जों से। गलती नहीं मिस्टर सुभान, तो गुनाह करने जा रहे थे आप। किस किस बात के लिए माफ करो मैं आपको? आपने मुझसे जबरदस्ती नकार किया इस बात पर, या फिर इस बात के लिए कि आपने मुझे मोहब्बत में रसवाई दी, या फिर इस बात पर कि आपने मुझे डिवोर्स। चुप, इस बात को याद करके मत अजियत दो खुद को। उसने उसको अपनी बाहों में पड़ते हुए कहा था और वो उसकी बाहों में फूट फूट कर रोए थे। मैं नहीं जानता नशो, मेरी इस गलती की सजा कितनी तवील होती है। मैं नहीं जानता मैं कब तुम्हारे दिल में अपनी मोहब्बत की कोंपल दोबारा उगा सकूंगा, मगर मैं इन सांसों से दूर नहीं होना चाहता। उसे उसकी सांसों को इनहेल करते हुए कहा था, मैं तुमसे दूर नहीं होना चाहता। मत करो माफ मुझे, मगर मुझसे दूर ना जाना। खुद को मुझसे दूर ना करना। रोज रात को मेरी पनाहों में सोना, चाहे नाराज होकर ही। मैं कोशिश करूंगा सब ठीक हो जाए, मगर प्लीज खुद को मुझसे दूर ना करना। जिस दिन तुमने खुद को मुझसे दूर किया उस दिन मैं मर जाऊंगा। उसकी रोती बिलकते हुए आंसू लबू से चुनते हुए कहा था। उसने कोई भी जवाब नहीं दिया था। वो तो बस उसकी नाराजगी की अजियत में था, जबकि वो तो उससे मोहब्बत और नफरत दोनों की अजियत में थी। उसे दूर भी जानना चाहती थी, नहीं भी। उसे नफरत भी करना चाहती थी और मोहब्बत भी नहीं उसके लिए अपने दिल से खत्म कर रही थी, और मोहब्बत भी नहीं उसके लिए अपने दिल से खत्म कर पा रही थी। नशो सो जाओ, बस बहुत हो गया रोना। उसे उसकी कमर सिलाते हुए कहा था, तुम्हारी कसम बहुत मुश्किल से अपने जज्बात पर कंट्रोल कर पा रहा हूँ। ऐसे कांपोगी तो मेरे जज्बात पर मुझे बांध पाना मुश्किल हो जाएगा। फिर तुम्हारे जिस्म के एक एक अजियत को अपने लबों में समेटूंगा। फिर शिकायत होगी तुम्हें कि तुम्हारी रजामंदी के बगैर मैं हर हद पार कर गया, और शायद ये गलती तुम मेरे मरने के बाद भी मुझे माफ ना करो। उसके कान के पास सरगोशी करते हुए कहा था, और नशरा उसकी बात सुनकर बुढ़ता से डरे थे, खौफ से आंखें बंद की थी। सुबह ने मुस्कुराते हुए उसकी बंद आंखों पर बारी बारी लब रखे थे। जल्दी मान जाना यार, इतनी बर्दाश्त नहीं है मुझ में। उसके कान की लो को दांत तले दबाते हुए कहा था उसने, और उसने आंखें नहीं खोली थी। अच्छा चलो उठो, चेंज करो, खुद को रिलैक्स करके सो। उसे उसको उठाते हुए कहा था। फिर अलमारी में से अपना ट्राउजर और शर्ट निकाल कर उसकी तरफ बढ़ाया था। जानता हूँ नफरत होगी तुम्हें मेरी हर चीज से, मेरी तरह ही, बट ऐसे अनकंफर्टेबल नहीं सोने दूंगा तुम्हें। उठो शाबाश। उसने उसे बाजू से पकड़ कर उठाते हुए कहा था, नहीं करना मुझे चेंज। उसने उसका हाथ झटका था। ऐसे बगैर दुपट्टे के टाइट हाई नेक पहने तुम मेरे लिए बबाल सवार बनी खड़ी हो। मुझे बता, हक रखता हूँ भी कितना बांधू खुद पर। उसने उसके जिस्म की बाजिया होते हुए रनाइयों को गहरी नजर देते हुए कहा था, और उसकी नजर शर्म से पानी पानी होती उसके हाथ से ड्रेस लेकर गुस्से से वॉशरूम की तरफ बढ़ते। पता था मुझे, आराम और प्यार की जबान समझ में नहीं आनी थी तुम्हें। उसने बेड पर लेटते हुए कहा था, इतना बड़ा तंबू दे दिया मुझे, भला ये मुझे पूरा आता है? ट्रोजर के पांचे फोल्ड करते उसने गुस्से से कहा था। फिर बाहर आई। वो लैंप लाइट ऑन किए हुए कमरे में मध्यम रोशनी किए हुए कंफर्टर ओढ़े आंखों पर बाजू रखे हुए लेटा हुआ था। वो आई थी, जानती थी बाहर जाएगी तो वो वापस ले आएगा कमरे में। कोई सोफा तो था नहीं जिस पर सोते। फिर खुद ही आगे बढ़कर एक साइड पर बेड पर लेट गए थे। कंफर्टर ये बगैर उसकी तरफ पुष्ट किए बेड के किनारे पर होकर लेटे थे। जब उसने थोड़ा आगे होकर उसकी कमर के नीचे से हाथ निकालकर उसे अपनी तरफ खींचकर उसकी पुश्त अपने सीने से लगाए थे। फिर कंफर्टर उड़ाया था उस पर। कांधे के सारे बाल हटाकर गर्दन की पुश्त पर लब रख रहे थे। रिलैक्स, सो जाओ अब। कान की पुश्त को
चूम कर उसे रिलैक्स करके खुद भी आंखें बंद करके उसे उसकी पनाहों में ही खुद का सुकून ढूंढते हुए सोने की कोशिश किए थे, और वो भी उसके नरम गरम लम्स में आंखें बंद कर गए थे। जाने कैसा सुकून था उसकी पनाहों में कि उसे अनजाना सुकून महसूस होते वो भी सो गए थे। हाँ भाई बताओ क्या इन्फॉर्मेशन है? हयात मल्ला ने उसके सामने बैठे बंदे से पूछा था। सर, एक बुरी खबर है, उसने हयात मल्ला की तरफ देखते हुए कहा था। अब क्या बुरी खबर है? तुम्हें मैंने किसी दिन वैसे ही गोली से उड़ा देना जितनी तुम मुझे बुरी खबरें देती हो। उन्होंने अपने सामने बैठे अपने खास कारिंदे को देखते हुए कहा था। वो उस टाइम मैनचेस्टर के एक बहुत बड़े और महंगे होटल के कमरे में बैठे थे। सर, वो इस जर्नलिस्ट ने नकाह कर लिया आपकी भतीजी नशरा कबीर मलक से। उसने गोया हयात मलक की समातों पर बम फोड़ा था। क्या दिमाग तो नहीं खराब होगा तुम्हारा? होश में तो हो? हयात मलक ने सुनते ही अपने सामने पड़ा हुआ चाय का कप उठाकर जमीन पर पटा था। सर, मैं बिल्कुल ठीक है रहा, मगर जब तक मैं नकाहनामा नहीं देख लेता तब तक मैं यही दुआ करूंगा कि यह सब झूठ हो। उसके खास कारिंदे ने कहा था। जफर, यह सच नहीं होना चाहिए। मुझे वो हर लड़का हर हाल में चाहिए, जिंदा या मुर्दा। और वो जो फाइल उसने तैयार की थी ना, वो भी मुझे हर हाल में चाहिए। अब बस मैं ये तमाशा खत्म करना चाहता हूँ सफर, हयात मल्ला ने गुस्से से उड़ाते हुए कहा था। सर, उसको पकड़ना मुश्किल नहीं है, मगर सबसे पहले हमारा इस फाइल तक पहुंचना जरूरी है। उससे पहले कि इस फाइल को किसी महफूज हाथ में पहुंचा दे। जफर ने हामी बढ़ते हुए कहा था। जो भी करो, जैसे भी करो, मगर वो लड़का इस फाइल समेत मेरे कदमों में हो, जिंदा या मुर्दा, आई डोंट केयर, उसे सख्त लहजे में कहा था। सर, मुझे कुछ और भी बताना था आपको, जफर ने डरते डरते कहा था। अब कौन सी मनहूस खबर ना सुनाना, हयात मल्ला उसकी तरफ नफरत से देखते हुए कहा था। सर, जहां साहब भी इधर मैनचेस्टर में ही है अपनी वाइफ के साथ, उसने हिचकिचाते हुए कहा था। व्हाट? वो तो दरगाह पर था ना, वो कैसे यहाँ पर आ सकता है? हयात मलक ने अपने बालों को हाथों की उंगलियों से पकड़ते हुए कहा था। सर, वो आपसे भी पहले के यहाँ पर मौजूद है। एक्चुअली वो आए ही यहाँ अपनी वाइफ के लिए, और इसमें कुछ शक नहीं है क्योंकि मैंने खुद अपनी आंखों से उन्हें यहाँ पर देखा है, उसे साफ लहजे में बताया था। वाइफ नहीं है वो उसकी आई समझ, गुस्से से उंगली उठाकर उसे वार्न किया था हयात मलक ने। अगली बार इस लड़की को मेरे बेटे की बीवी कहने के बजाय उसकी रखेल कहना, क्योंकि जहां तक मुझे याद पड़ता है उसे अभी उसका निकाह नहीं हुआ। हयात मलक ने कुछ सोचते हुए कहा था। सर, आप तो पहले अभी बहुत सारी बातों से गाफिल हैं। 3 दिन पहले सारा दुरेद पाकिस्तान आई थी चंद घंटों के लिए, जब आपने उसका पीछा करवाया था और आपके आदमी उसे पकड़ने में नाकाम हुए थे। उसी दिन, बल्कि उसी रात, दरगाह पर उस दरगाह के मजजूब ने उन दोनों का निकाह करवाया था, और फिर वो आपके हायर किए गुंडों से बचती बचाती दोबारा मैनचेस्टर जा पहुंचे थे। अब अजहार साहब को उसके घर का एड्रेस किसने बताया ये मुझे मालूम नहीं, मगर इतना कन्फर्म है मुझे कि अजहार साहब अगले दिन इस लड़की के पास यहाँ पर आ गए थे, उसे सारी बात बताए थे। व्हाट द है, ये बच्चे मुझे पागल करके छोड़ेंगे। मेरी मर्जी के बगैर कैसे वो किसी मजसूब की बातों में आकर इस तरह से नकाह कर सकते हैं? हेल हेल हेल, आई विल किल हर। हयात मलक सुनते ही किसी पागल कुत्ते इतना बुखलाया था, उसका बस नहीं चल रहा था कि किसी भी तरह करके जारा को अपने हाथों से गोली से उड़ा दिया। सर, कूल डाउन, आपकी तबीयत खराब हो जाएगी। ये वक्त गुस्से में कोई भी जज्बाती फैसले करने का नहीं है, बल्कि ये वक्त आराम से तसल्ली से सोच समझकर चाल चलने का है। कैसे हम इस सारे हालात को सामने आने बगैर ठीक आ सकते हैं। उसने हयात मलक को कुर्सी पर बैठाते हुए उसे पानी का गिलास पकड़ाते हुए कहा था। मुझे अम्मल, जारा और सुभान, हर हाल में ये तीनों मुर्दा चाहिए। मुझे अगली बार उनकी शक्लें नहीं देखनी। मुझे इलेक्शन हर हाल में जीतना होगा, और मुझे इन तीनों से भी जीतना है। ये कल के बच्चे मेरी कामयाबी के आगे रुकावट नहीं खड़ी कर सकते। अजान, अरहान, नशा को वहाँ ही शादी करनी होगी जहाँ मैं चाहता हूँ, और ये मैं करके रहूंगा। मैं जीत कर रहूंगा। मेरा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, कोई भी कुछ नहीं बिगाड़ सकता। मेरा जीत मेरी होगी। वो पागलों की तरह ऊंची ऊंची बोलते हुए चला रहे थे। जी सर, ऐसा ही होगा, जीत हमारी होगी, आप रिलैक्स रखें हो तो सब ठीक होगा। मेरे पास एक प्लान है, अगर आप कहें तो मैं आपको सुनाना चाहूंगा। जफर ने हयात मलक को नॉर्मल करते हुए कहा था। सर, हम तीनों की डायरेक्शन डिस्ट्रैक्ट करके उन्हें कमजोर करके उन तक पहुंच सकते हैं। वो तीनों एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करते हैं, यही हमारे पास उनकी सबसे बड़ी कमजोरी है। हम इन तीनों को एक दूसरे से जुदा करेंगे और फिर उनसे फाइल निकलवा कर उनसे डिवोर्स पेपर्स पर साइन करवा लेंगे और फिर उन्हें मार देंगे, और यकीन जाने यह प्लान सक्सेसफुल रहेगा। जफर ने हयात मलक के चेहरे के तासरा खोजते हुए कहा था। नहीं जफर, उनको मारना नहीं है, मार देंगे।
تو وہ تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آزاد ہو جائیں گے. میں انہیں کڑکناک سزا دینا چاہتا ہوں, اپنی ہر اذیت کا بدلہ لینا چاہتا ہوں ان سے. حیات ملک نے غصے کو کنٹرول کرتے ہوئے کہا تھا. پھر سر؟ ظفر نے کھوتی ہوئی آنکھوں سے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا تھا. پھر یہ کہ سب سے پہلے اس جرنلسٹ کی ٹانگیں تم مفلوج کرو گے, ایسے کہ وہ کبھی چل نہ سکے, اس کے دونوں بازو توڑ دینا کہ وہ کبھی بھی سچ کے لیے اپنی قلم نہ اٹھا سکے, اور پھر اس کی زبان بھی کٹوا دینا کہ وہ حق کا علمدار نہ بنے. اس کے اندر جب جب سچ کا کیڑا جاگے وہ اپنی اوقات اچھے سے یاد کر لے. ایسے مجھے مزہ آئے گا اس کی طرف دیکھنے کا, اس سینے میں ٹھنڈک پڑے گی. اور وہ دونوں لڑکیاں, ان کے ساتھ ایسا کچھ کرنا کہ وہ کبھی ماں نہ بن سکے, اور پھر کھیل بنا کر لاہور کے سب سے مہنگے اور اونچے کوٹھے پر چھوڑ کر آنا, تاکہ ہر روز رات کو انہیں اپنی اوقات یاد آئے. ہر روز وہ حیات ملک کو دی جانے والی اذیت میں تڑپے, تب اس دل کو ٹھنڈک ملے گی. مگر ان دونوں کو اس کوٹھے پر چھوڑنے سے پہلے میرے ہر بڑے سے لے کر چھوٹے ملازم کی راتوں کو بھی رنگین کروانا ان سے, تاکہ انہیں اندازہ ہو کہ حیات ملک کے ملازموں کے آگے ڈالنے والی حقارت زدہ رکھیلے ہیں وہ. حیات ملک نفرت کی بلندیوں پر تھا. وہ یہ بھول چکا تھا وہ کن کی توہین کر ہے. وہ یہ بھول چکا تھا کہ وہ اپنے ہی بیٹوں کی عزتوں کو نیلامی کی طرف لے کر جا رہا تھا. وہ اپنے بیٹوں کی خوشیوں کو برباد کر رہا تھا. لالچ, دولت, شہرت کے نشے میں دھن ہو کر, نشے میں اندھا ہو کر وہ ہر حد پار کر چکا تھا ظلم کے. اس وقت اس سے بس یاد تھا تو یہ کہ اسے بدلہ لینا تھا ان سے, اپنی نفرت کی آگ ٹھنڈی کرنی اس سے. اور یہ بھی بھول چکا تھا کہ جن نازک لڑکیوں سے نفرت کرتے اس نے جنگ کا اعلان کیا تھا, انہیں تو کبھی اس کے لیے برا چاہا ہی نہیں تھا. پھر وہ کیوں ان سے جنگ لڑنے جا رہا تھا جس میں قاتل بھی وہی تھا اور مقتول بھی, ظالم بھی وہی تھا اور مظلوم بھی. زندگی میں کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ہم دولت کے نشے میں چور ہو کر بہت کچھ اپنے حق میں برا کر جاتے ہیں. جب ہمارے دلوں پر مہر لگ جاتی ہے کہ جب ہم نہ تو اپنے دل کی آواز سن پاتے ہیں اور نہ ہی اپنے حق میں بہتر کر پاتے ہیں. وہ ٹھوکر لگنے پر جب ہماری حساسیات بیدار ہوتی ہیں تب اپنا آپ کا کالک بڑا ہوا گندا اور میلا لگتا ہے. تب جا کبھی ہم اپنے من کی میل کو نہیں دھو سکتے. پچھتاوے زندگی بھر کا رو بن کر کسی جن کی طرح چمٹ جاتے ہیں. حیات ملک اپنے ساتھ ساتھ اپنے گھر والوں کو بھی اس بے مطلب کی سر جانگ میں جونک رہا تھا جس کا نہ کوئی سرا تھا نہ پیر, جس کی بنیاد لالچ تھی, شہرت تھی, نفرت اور بدلہ. کیا تم سمجھ گئے جو میں نے تم سے کہا؟ اپنی ایک ایک بات پر زور دے کر حیات ملک نے کہا تھا ظفر سے. جی سر, سمجھ گیا, جیسا کا حکم ہے جو آپ کہیں گے ویسا ہی ہوگا. ظفر نے یقین دہانی کرواتے ہوئے کہا تھا. ٹھیک ہے, پھر مجھے ساتھ ساتھ اپڈیٹس دیتے رہنا. میں یہاں اس کمرے میں تمہیں بلواؤں گا, باہر نہیں نکل سکتا کیونکہ میں نہیں چاہتا کسی کو مجھ پر شک ہو یا کوئی مجھے دیکھے. حیات ملک نے ظفر سے کہا تھا. جی ٹھیک ہے سر, میں آپ کو ساتھ ساتھ اپڈیٹ کرتا رہوں گا, آپ بے فکر ہے. ظفر نے حامی بڑی تھی. ٹھیک ہے, اب تم جاؤ اور آج سے ہی کام پر لا جاؤ. کوئی کوتاہی نہیں ہونی چاہیے. اپنا اکاؤنٹ چیک کر لینا, تمہاری توقع سے زیادہ تمہیں ملے گا. حیات ملک نے اٹھ کر کھڑے ہوتے ہوئے کہا تھا. تھینک یو سر, میں چلتا ہوں. ظفر بائک سے بڑھا تھا. حیات ملک نے موبائل اٹھا کر نمبر ڈائل کیا تھا. ہیلو کبیر, کیا اپڈیٹس ہیں الیکشنز کی؟ انہوں نے کال ریسیو ہوتے ہی پوچھا تھا. یہاں تو الٹی گنگا بہ رہی ہے, آپ خود بھی نہیں ہیں یہاں, اور اوپر سے اذان بھی غائب ہے. لوگوں کو منہ دے دے کر میں تھک گیا ہوں. جس نے الیکشن لڑنا ہے وہی پارٹی سے کٹ آف ہے. لوگوں کے گھروں میں جا کر ان کے مسائل سننے سے گریزا ہے. مرض عام سے غائب ہے تو کیا اپڈیٹس ہو سکتی ہیں؟ کبیر ملک نے صاف لفظوں میں کہا تھا. تم بیان دو کہ وہ بیمار ہے, اس کی جگہ ارحان کو بھیجو سب کرنے کے لیے, بس کچھ دن سنبھالو. انہوں نے اپنی رائے دیتے ہوئے کہا تھا. بھائی, میرا مشورہ ہے آپ کو کہ آپ یہ پارٹی کا ٹکٹ واپس کر دیں اور یاور احمد کو اپنے حصے کے ووٹ دیں. میں بھی تھک گیا ہوں. ساری زندگی اس سیاست کی مالا جپتے جو نسل در نسل کسی سائی کی طرح ہمارے ساتھ چپکی ہوئی ہے, خدارا رحم کرے اب ہمارے بچوں پر. کبیر ملک نے ہر بار کی طرح اس بار بھی سمجھانا چاہا تھا. کبیر, تم سے جتنا کہا نا اتنا کرو, میں کسی کو بھی اپنے حصے کا اقتدار پلیٹ میں رکھ کر نہیں دوں گا. کہتے انہوں نے کبیر ملک کے کوئی بھی بات سننے پر غصے سے موبائل بند کیا تھا. سب پاگل ہو گیا, بکرائے پھر رہے ہیں. ایک بار اس عذاب سے فارغ ہو جاؤں, سب کے سب کو کسی اچھے سائیکیٹرسٹ کو دکھاؤں گا. حیات ملک نے غصے سے اڑاتے ہوئے کہا تھا, جبکہ وہ یہ نہیں جانتے تھے کہ اچھے سائیکیٹرسٹ کی سب کو نہیں, صرف ان کو ضرورت ہے.